अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इंडिया 8 न्यूज़ ज्वाइन करने के लिए। मैं हूँ पीरज़ादा शारिक। नाज़रीन किराम, जैसे कि आप बखूबी जानते हैं कि गवर्नमेंट की तरफ से जो ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने के कई सारे प्रोग्राम किए जा रहे हैं और मुख्तलिफ़ महकमों के ज़रिए ख़वातीन को स्कीम्स दी जा रही है ताकि वो अपनी इनकम जो है वो जनरेट कर सके और अपने परिवार को चला सके या अपना जो खुद का खर्चा वो उठा सके। इस ज़िम्मन में हम डिस्ट्रिक्ट शोपियाँ आए और डिस्ट्रिक्ट शोपियाँ से हमारे साथ एक खातून है सैयद नसरीना जी से हम जानने की कोशिश करेंगे। इन्होंने एक एनिमल हस्बेंड्री थ्रू एक डेयरी फार्म यहाँ पे बनाया है और एक इस यूनिट में क्या कुछ इन्होंने देखा है, इनके एक्सपीरियंस जानने की कोशिश करेंगे और क्या कुछ कर रही है, मज़ीद क्या करने का प्लान है, इनसे जानने की कोशिश करेंगे। नसरीना जी, सबसे पहले आपका वेलकम करते हैं इंडिया 8 न्यूज़ में। थैंक यू। नसरीना जी, जानना चाहेंगे कि जो आपने यहाँ पे ये यूनिट कायम किया है, सबसे पहले आप बताएं कि किस डिपार्टमेंट के थ्रू आपको मिला है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ नसरीना। हमने ये यूनिट किया 2 साल पहले, हमने ये स्टार्ट किया। हमें एनिमल हस्बेंड्री के थ्रू ही हमने इसका ये स्टार्टिंग की, इसी के थ्रू, क्योंकि वहाँ पर वो सब्सिडी देते थे। उससे पहले हमने खुद के अमाउंट से खुद का ही लिया। ये जो भी जितने भी काउज है वो खुद लाए हमने। तो उसके बाद वहाँ पर बॉन्ड देना पड़ा, तो उसके बाद ही हमें कुछ सब्सिडी मिली। लेकिन 2 साल के बाद मुझे तो यही लग रहा है कि ये एनिमल हस्बेंड्री का ये प्लान, जो यूनिट जो है, ये खाली हम किस लिए कर रहे हैं कि हमारी एम्प्लॉयमेंट वो जनरेट हो जाए या हमारी इनकम जो है वो जनरेट हो जाए, या इससे हमें हमारे बच्चे हैं, हमारी फैमिली को हम सपोर्ट कर सके किसी भी थ्रू। क्योंकि हर एक किसी का यही होता है कि अगर कोई भी काम करे, कोई भी किसी को जो भी कोई जॉब करे, वो किसके लिए करे कि इनकम जनरेट करने के लिए करे, इसका परिवार चल सके। हाँ। लेकिन मैंने ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। सब बोलते हैं कि हाँ हमारा यूनिट ऐसे चल रहा है, वैसे चल रहा है। मेरा खुद का एक्सपीरियंस ये है कि मेरा यूनिट बिल्कुल खसारे है। ऐसा क्यों? अगर इस वक्त अगर हम दूध की बात, मार्केट अच्छा खासा है दूध का, या फिर हम इस गोबर की बात करें या फिर दूसरी चीज़ों की बात करें, अच्छा खासा मार्केट है, आपको ऐसा क्यों लगा? नहीं, मार्केट दूध का बिल्कुल भी कुछ नहीं है यहाँ पर। अगर हम देखें कि गाय का कितना खर्चा है, क्योंकि यहाँ की वो गाय नहीं है जो ऐसी हम खुली छोड़े तो वो चल सके। लेकिन इनको फीड भी देनी पड़ती है, इसको घास भी डालना पड़ता है इनको। मतलब ये बहुत ज़्यादा खाते भी है माशाल्लाह, मतलब ये है क्योंकि इनका बॉडी का ये भी है बहुत ज़्यादा। तो इनका दूध जो फिर होता है वो उसकी रेट बहुत कम है, 28 to 30, इससे ज़्यादा हमको नहीं मिलता है। 30 है इनकी रेट पर केजी, 30 है। 20 मतलब मैम, जिस तरह बाजार में 50 रुपये का मिलता है, या फिर हम करें ऐसा कहें कि कई जगहों पे 40 रुपये का भी मिलता है। हाँ, लेकिन आप यहाँ बोल रहे हैं कि आपको आगे 28 से 30 रुपये मिलते हैं। 28 से 30 रुपये मिलते हैं, क्योंकि ये हमारा जो इनका ये दूध है, ये जो मार्केट में मेन शॉप्स होते हैं वो ये दूध नहीं लेते हैं, क्योंकि इसका कलर बिल्कुल वाइट जैसा होता है। तो वो ये दूध लेते ही नहीं है। तो वहाँ पर अगर छोटे हो सकता है 35 तक हो सकता है, क्योंकि उनको भी आगे देखना है। इसलिए हम फैक्ट्री को ही बेचते हैं ये दूध, जो कि फैक्ट्री तक पहुँचते पहुँचते उनको खुद को वहाँ पर 32 33 उनको मिलता है। तो आप बताएं हमें क्या मिलेगा? उस हिसाब से हमें ज़्यादा से ज़्यादा 30 मिलते हैं, 30। इसमें कोई भी, और इसके अलावा जो कि गोबर है, गोबर हम वो जमा हो जाता है, उसका होता है फ़ायदा, होगा उसका फ़ायदा। लेकिन अभी तक हमने उसके बारे में कुछ नहीं, क्योंकि वो नहीं हमने देखा। अभी हो सकता है उसका फ़ायदा, लेकिन पिछले साल जो इनका वायरस हो गया, वो सिकन बीमारी हो गई, डिजीज़ हो गई, उससे बिल्कुल खस्ता ही हो गया, दूध भी कम। और इन्होंने गाय 2 हमारी मर गई, तो उसका बिल्कुल भी गवर्नमेंट ने कोई इंश्योरेंस कराया था हमें, वो पता नहीं वो पेपर्स है कहाँ। अच्छा। वो पेपर्स उन्होंने कहाँ पे रखी हैं, वो आज बोल रहे हैं कल बोल रहे हैं परसों, तो वो पेपर्स भी गायब है। इंश्योरेंस भी कुछ नहीं मिला है हमें, वो भी ऐसे ही। हमें वो, अगर हमें चलाना है ये यूनिट सही बाज़ाब्ता तौर पर चलाना है, अगर हम चाहते हैं कि हम अपनी इनकम जनरेट करें, कुछ फ़ायदा मिले, हमारी फैमिली को मिले, इससे गवर्नमेंट को चाहिए कि हमें उसका मुआवजा दे। वो इंश्योरेंस के पेपर कहाँ हैं? अगर हमें गाय है तो अगर 2 गाय मार गई है, अगर कुछ नहीं तो 1 गाय तो मिलनी चाहिए हमें। और 2 देते हैं, वहाँ पर हमें गाय बोलते हैं 60,000 में गाय मिलेगी। आप मुझे बताओ कि कोई ऑक्स बुल जो होता है वो अगर 60,000 में आपको मिलेगा, मैं दिखाऊंगी आपको,
نہیں ملتا ہے کچھ نہیں. یہ گائے ہمیں کم سے کم ملتی ہے, لاکھ سے زیادہ ملتی ہے. اور یہ کتنا دودھ پھر دے گی جب اس کو کھانا ٹھیک ٹھاک تو دے گی 10 لیٹر دودھ, اس سے زیادہ نہیں دیتی ہے یہ دودھ. اور میرا یہ ایکسپیرئنس ہے کہ یہ یونٹ بالکل بھی, اگر کسی نے سوچا بھی ہوگا ڈیری یونٹ ڈالیں گے, نہیں, یہ یونٹ بالکل یہ اگر جب تک نا گورنمنٹ کا پورا سپورٹ ہمیں ملے گا. اگر میم یہاں پہ میں آپ کو روکنا چاہوں گا پلیز. میم جس طرح اینیمل ہسبینڈری کے تھرو آپ نے یہ یونٹ قائم کیا, تو ان کی ذمہ داری اسی حد تک آپ کو لگتی ہے کہ انہوں نے یونٹ قائم کر کے دیا, اس کے بعد ان کا علاج و معالجہ جو ہے یا دوسری چیزیں جو ہے, کیونکہ جانور اس جگہ پہ رہتے ہیں, ہو سکتا ہے کہ بیماری ہو جائے, کیا اینیمل ہسبینڈری اس کے بعد آپ کے ساتھ کوآپریٹ کرتی ہے؟ جی نہیں, بالکل بھی نہیں, کیونکہ اگر ہمیں کسی بھی گائے کو کوئی بھی بیماری ہوتی ہے ہمیں اپنے پرسنل لیول پہ ڈاکٹر کو بلانا پڑتا ہے, ان کا علاج و معالجہ ہمیں خود کی جیب سے نکالنا پڑتا ہے. اور اس وقت بھی میں یہ بتاؤں کہ یہ باتیں بہت ہی امپورٹنٹ ہے, کیونکہ میں چاہتی ہوں اگر کسی نے سوچا ہے کہ میں ڈالوں ڈیری فارم, اس کو پہلے یہ سب اس کی جیب میں کم سے کم 15 لاکھ ہونے چاہیے, اس کی خود کی جیب میں. میں یہ بولتی ہوں کہ ان کا جو میرا یہاں پر خرچہ ہے, ڈیرا ہے یہاں پر میں نے لگایا ہے کیونکہ رات کو خطرہ رہتا ہے ان کا, تو مجھے ان کو جو سیلری ہے وہ مجھے خود کی جیب سے دینی پڑتی ہے. میں اس وقت بولوں کہ میں فارم اپنی جیب سے چلا رہی ہوں, اس میں کچھ بھی نہیں ہے, مجھے اس کا ابھی تک کچھ نہیں ملا. اچھا میم, اگر آپ کے حساب سے آپ کو ایک جج بنا دیا جائے اور اس کے بعد آپ کو اس دودھ کا قیمت بتایا جائے کہ کیا ہونا چاہیے, آپ کیا کہیں گے؟ اگر ہمیں خود سے مارکیٹ بیچنا ہے, اگر میں نکلوں گی مارکیٹ میں بیچنے کے لیے, مجھے 50 سے کم نہیں ہونا چاہیے. اگر میں نکلوں گی, اگر میں کسی تھرڈ پارٹی کو دیتی ہوں, یعنی کہ وہ بھی اس کو بھی کمانا ہے, کم سے کم 45 سے کم ریٹ نہیں ہونی چاہیے. کیونکہ اگر ہم بازار جائیں گے, واٹر کی بوتل آپ ہی بتائیں کتنے میں لاتے ہیں, 20-30 روپے میں. ہاں, پھر دودھ اور واٹر کا تو مجھے اب اگر کوئی بولے گا کہ آپ دودھ میں پانی ملائیں گے, وہ تو اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہی ہے. بالکل. تو کم سے کم اس کی ریٹ 45 سے بلو تو ہونی ہی نہیں چاہیے. میم جس طرح ہم نے دیکھا یہاں پہ آپ کی 3 گائے ہیں یہاں پہ, اگر ہم ایک گائے کا خرچہ منتھلی کتنا ہوتا ہے؟ لگ بھگ ایک گائے کا اگر ہم ایسے دیکھیں گے کم سے کم اگر ہم بالکل بھی اگر ان کو فیڈ نہ, کیونکہ یہ کمزور بھی بہت ہو جاتی ہے جب تک ان کو فیڈ سائلیج وغیرہ نہ دیا جائے, اگر اس سے کم ان کو 10 سے 15 ہزار ایک گائے کا خرچہ. پھر وہ کتنا پیسہ دیتی ہے؟ وہ کہاں دیتی ہے, 10 لیٹر دودھ دیتی ہے, آپ بتائیے کتنا ہوگا وہ مہینے کا ایک گائے. پھر اس کے بعد اس کا بیماری کا خرچہ, اس کے بعد مار تو جاتی ہے, یہ تو اللہ کے ہاتھ میں ہے. اس کے بعد یہاں پر جو ڈیرا ہے ان کا آج بھی ہے, جو گھاس شاس لاتے اس کے لیے ہمیں الگ سے بندے کرنے پڑتے ہیں. یہ سب اس کا خرچہ بہت آ جاتا ہے, بہت زیادہ خرچہ آ جاتا ہے. یہ میں بالکل اپنی ایمانداری سے بولوں گی, میں نے اس ڈیری فارم کا ابھی کوئی بھی ایسا نہیں دیکھا کہ مجھے ملا ہے, کچھ ملا ہے. اگر ہم ایسا سوچیں کہ جس طرح آپ نے سوچا تھا کہ جو گورنمنٹ کی اسکیمیں آتی ہے خواتین کو بااختیار بنائے, وہ اپنی جو ہے انکم جنریٹ کرے, اپنے پریوار چلائے, آپ بولتے ہو کہ کچھ بھی نہیں ہوا ہے. گورنمنٹ بہت ہی اچھا کرتی ہے, میں نہیں بولوں گی کہ گورنمنٹ نہیں کرتی ہے, وہ کرتی ہے, لیکن وہ کرتی ہے ایسے کہ وہ آدھا ادھورا ہی چھوڑ دیتے ہیں. یہ نہیں کہ اگر فارم یہاں پر, میں اس وقت بولوں گی میں نے بانڈ دیا ہے, میں مجبوراً فارم چلا, اگر میں نے وہ بانڈ نہ دیا ہوتا میں فارم بند ہی کر دیتی. یہ بالکل خسارے میں. اگر گورنمنٹ کو چاہے, اگر پچھلے سال بیماری ہوئی, وہ 10 چکر ان کو لگانے تھے, ان کو دیکھنا تھا اگر بیماری ہے, گائے مر گئی, اس ڈیری یونٹ والے کے ساتھ یہ تو ایک لیبر ہی ہے, اس کے ساتھ کیا کیا جائے. اگر اس کو 100% نہ دیا جائے, 50% تو دینا چاہیے. کچھ بھی نہیں, مطلب 2 گائے ہماری مر گئی, 1 لاکھ کی گائے, کیا ہوا, کچھ فائدہ ہی نہیں. 5 گائے تھی میری, اس وقت 3 گائے ہے, مطلب بالکل بھی نہیں, یہ ہے ہی نہیں. چلے بہت بہت شکریہ. تو ناظرین, میرے ساتھ نسرینہ جی تھی جو اپنی جو ایکسپیرینس ہے وہ شیئر کر رہی تھی. اس حوالے سے میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ گورنمنٹ کام تو کرتی ہے, لیکن بقول نسرینہ جی کے آدھا ادھورا ہی چھوڑتی ہے. کیونکہ اگر ایک ڈپارٹمنٹ کوئی بھی یونٹ قائم کر کے دیتا ہے, ایک چاہے وہ خواتین ہو یا پھر مرد ہو, تو اس کے بعد اس ڈپارٹمنٹ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اس یونٹ کی دیکھ ریکھ کے لیے تھوڑا سا اس میں ان کا ساتھ دے, تاکہ یہ یونٹ جو ہے اچھے سے چلے, ان کی بھی جو انکم ہے وہ بھی جنریٹ ہو.